अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसी हैं आप सब लोग? अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने घरों में हंसता बसता रखे, शाद रहें, आबाद रहें। आपकी तमाम नेक दुआएं अल्लाह पाक अपनी बारगाह रहमत में कबूल व मंजूर फरमाए। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। हदीस पाक में है कि तकसीम किया मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान निस्फ निस्फ, और मेरे बंदे के लिए है जो सवाल करे। और जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, नमाज में जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफें हैं अल्लाह के लिए जो परवरदिगार है जहानों का, तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की है। और जब अर्रहमानिर रहीम कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की है। और जब मालिक यौमिद्दीन कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरी अजमत को मेरे बंदे ने बयान किया है। और जब कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह फरमाता है ये बात मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है, और मेरे बंदे के लिए वो है जिसका वो सवाल करे। और जब इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ये मेरे बंदे के लिए है और मेरे बंदे के लिए है जो सवाल करे। मालूम हुआ कि बंदा नमाज में जब बारगाह रब्बुल आलमीन में दरख्वास्त पेश करता है तो अल्लाह ताला उसकी दरख्वास्त के एक एक जुमले का जवाब अपनी मेहरबानी से अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। और जब दरख्वास्त मुकम्मल हो जाए तो अल्लाह करीम फरमाता है मेरे बंदे मांग जो तू मांगे तुझे अता करूंगा। प्यारी बहनों, अब अगर आपके जहन में ये सवाल आए कि अगर कुरान करीम पढ़ना ही मकसद था तो कहीं से भी पढ़ा जा सकता था, सूरह फातिहा बार बार हर रकत में क्यों पढ़ाई जाती है? तो गुजारिश है कि ये सूरत जिससे किताबुल्लाह का आगाज हो रहा है, इसमें दरख्वास्त है और इसमें आजिज़ी और इंकसारी भी है। अल्लाह ताला चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे सवाल करे और मैं अता करूं, इसलिए हर रकत में दरख्वास्त पेश की जाती है। इमाम फाराबी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया तमाम कुरान इजहार रबूबियत और इसरार अबूदियत को शामिल है, और ये दोनों अमर सूरह फातिहा में पाए जाते हैं। जिसने सूरह फातिहा को एक बार पढ़ा गोया उसने तमाम कुरान पाक को पढ़ लिया। अल्लाह ताला ने इस नेमत उज़्मा का एहसान जतलाकर इरशाद फरमाया क्या, और बेशक हमने तुमको 7 आयतें दी जो दोहराई जाती हैं, और अजमत वाला कुरान। हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं अलिफ लाम मीम में अलिफ एक हरफ है, लाम दूसरा और मीम तीसरा। जिसने भी अलिफ लाम मीम पढ़ा उसे हर हरफ के बदले में 10 नेकियां मिलेंगी, 10 गुना माफ होंगे, 10 दर्जे बुलंद होंगे। लेकिन जिस शख्स ने नमाज में अलिफ लाम मीम पढ़ा तो हर हरफ के बदले में 100 नेकियां मिलेंगी, 100 गुना माफ होंगे, 100 दर्जे बुलंद होंगे। सुभान अल्लाह। जब नमाजी अलहम्द शरीफ पढ़ता है उसे हज उम्रा का सवाब मिलता है, और नमाज में जब तक बंदा खड़ा रहता है बारिश की तरह उसके सर पर नेकियां बरसती ही रहती हैं। सुभान अल्लाह। और नमाज में खड़े होते वक्त तमाम पर्दे हटा दिए जाते हैं। गदागर हूँ तेरे दर पर तेरी शाही कदीमी है, मुझे दे वस्ल का एक जाम तेरा वस्फ़े रहीमी है। मैं तेरे दर पे आई हूँ खुदावंदा करम कर दे, मेरे पर तू रहम कर दे तेरा वस्फ करीमी है। सुभान अल्लाह। सूरह फातिहा के अल्फाज पर अगर हरूफ पर के लिहाज से गौर किया जाए तो यह हकीकत वाज़ेह हो जाती है कि अलहम्द में 5 हरफ है। अल्लाह ताला ने अपने महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर 5 नमाजें फ़र्ज की। अलहम्द पढ़ने पर अल्लाह ताला 5 नमाजों जितना सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। लिल्लाह में 3 हरूफ हैं, अब 5 को 3 से मिलाएं तो 8 बन जाते हैं। अल्लाह ताला ने जन्नत के 8 दरवाजे बनाए हैं, जो कोई ये लफ्ज़ पढ़ेगा अल्लाह ताला अपने फजल करम से जन्नत में उसे जगह अता फरमा देगा। रब्बुल आलमीन के 10 हरूफ हैं, 8 को 10 में जमा करने से 18 बन जाते हैं, और 18,000 आलम मशहूर हैं। जिन लोगों ने इन अल्फाज को पढ़ा वो 18,000 आलम का सवाब पाएगा।
الرحمن کے 6 حروف ہیں، 18 کو 6 سے ملاؤ تو 24 بنتے ہیں، اور جو دن رات 24 گھنٹے کے ہیں، جو شخص یہ الفاظ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے دن رات کے صغیرہ گناہ معاف فرما دے گا۔ الرحیم کے 6 الفاظ ہیں، اب 24 میں 6 کو جمع کریں تو 30 بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پورے صراط کو 30,000 سال کی راہ کے برابر کیا۔ جو شخص یہ کلمہ پڑھے گا بجلی کی طرح پورے صراط پر سے گزر جائے گا۔ مالک یوم الدین 12 حروف ہیں، سال کے 12 مہینے ہیں، جو شخص ان کلمات کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے 12 ماہ کے صغیرہ گناہ معاف فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ ایاک نعبد 8 حروف ہیں، اب 8 30 12 کو ملائیں تو 50 بنتے ہیں۔ قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا، اور جو شخص ان کلمات کو پڑھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قیامت کی آفات سے محفوظ رکھے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ قسم کے 61 دریا فرمائے جو کہ مشہور ہیں۔ جو شخص ان کلمات کو پڑھے گا 61 دریاؤں کے قطروں کے برابر ثواب پائے گا۔ اہدنا الصراط 11 حروف، 61 اور 11 مل کر 72 بنے، اور اللہ تعالیٰ نے کل 72 فرقے پیدا کیے جن میں سب جہنمی اور ایک جنتی ہے۔ جو شخص پڑھے گا اسی عدد کے مطابق وہ ثواب پائے گا۔ المستقیم 8 حروف، 72 اور 8 جمع ہوں تو 80 بنتے ہیں۔ جو شخص ان کلمات کو پڑھے گا جہنم کے 80 کوڑوں سے نجات پائے گا، وہ کوڑے جو اس پر واجب ہو چکے تھے۔ صراط الذین 9 اور 80 89 ہوئے۔ جو شخص یہ پڑھے گا اسے اتنے پہاڑوں کے برابر ثواب ملے گا۔ انعمت علیہم 10 حروف، 10 اور 89 99 ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو یہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ تمام اسماء کی تلاوت جتنا ثواب عطا فرمائے گا۔ غیر المغضوب 10 حروف، 10 اور 99 100 کو ہوئے۔ شیطان کی اولاد 109 قسم کی ہے۔ جو شخص یہ کلمے پڑھے گا، یہ کلمات پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے تمام شیطانوں کے وسوسوں سے نجات عطا فرما دے گا۔ علیہم 5 حروف، 109 اور 5 ملائیں تو 114 ہوئے۔ قرآن پاک 114 صورتیں، بس جس نے ان کلمات کو پڑھا 114 صورتوں کی تلاوت کا ثواب پایا۔ وَلَضَّالِّينَ 10 حروف، 114 میں 10 کو جمع کریں تو 124 بنتے ہیں۔ جو شخص مکمل سورہ فاتحہ کی تلاوت کر لے گا وہ 1,24,000 پیغمبر کی شفاعت قیامت کے دن پائے گا۔ سبحان اللہ۔ آمین آمین۔ سورہ فاتحہ کے بعد آمین پڑھنا چاہیے۔ جو شخص آمین کہے، آمین کے 4 حروف کی وجہ سے 4 عظمتیں حاصل کرے گا۔ نمبر 1، پل صراط پر سے بجلی کی طرح گزر جائے گا، دوزخ کی گرمی سے نجات پائے گا، جنت میں بغیر حساب داخلہ ہوگا، اور جنت میں اعلیٰ مقام نصیب ہوگا۔ سبحان اللہ۔ خدا ہی کو زیبا ہیں سب خوبیاں، جو سب کا ہے پروردگار جہاں، وہ رحمان ہے اور نہایت رحیم ہے ہر جا جہاں میں اس کی رحمت عظیم۔ قیامت کے دن کا ہے وہ مالک، وہی جو دے گا جزا سب کو اعمال کی۔ تیری پوجا کرتے ہیں ہم اے خدا، تجھی سے مدد مانگتے ہیں صدا، دکھا ہم کو یا رب راہ مستقیم، ہمیں راہ حق پہ چلا اے کریم۔ تو ان سب لوگوں کو رستہ دکھا، تو ان سب لوگوں کا رستہ دکھا کہ جن پر صدا فضل تیرا ہوا، نہ ان کا ہوا جن پہ نازل غضب، نہ گمراہوں کی راہ دکھا میرے رب، ہماری دعا کر قبول ہے خدا، تیرے بن نہیں کوئی سنتا دعا۔ آمین یا رب العالمین۔